बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मौसम खान गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक बेगम कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न ने आलमी यौम ख़वातीन के सिलसिला में बहावलपुर म्यूजियम में बहावलपुर आर्ट्स काउंसिल के इश्तराक से मुनक़िदा 2 रोज़ा पेंटिंग्स आर्ट वर्क नुमाइश बानवान खुशहाल माशरे की पहचान हुनरमंद औरत का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने तमाम शोबों में खिदमात अंजाम देने वाली ख़वातीन को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि पाकिस्तान की तमीर और तरक्की में ख़वातीन का किरदार रोशन है। इस मौके पर तस्नीम गिलानी, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो, नौशाबा मलिक, सरबराह शोबा फाइन आर्ट्स सादिक कॉलेज वुमेन यूनिवर्सिटी, नाजिया सरवर, डायरेक्टर बहावलपुर आर्ट्स काउंसिल, सजाद हुसैन, मिस शकीला ब्लोच समेत सिविल सोसाइटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। बेगम कमिश्नर ने कहा है कि मजबूत खानदान और मुस्तहकम माशरे का राज ख़वातीन को इज़्ज़त और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में पोशीदा है। उन्होंने कहा है कि सनफ़ी अदम मसावात के खात्मा, ख़वातीन को सेहत और तालीम की सहूलियात की फराहमी, घरेलू तशद्दुद के खात्मा समेत ख़वातीन को माशी और माशरती तौर पर बाइख्तियार बनाने के लिए हुकूमती इक़दामात बारे आगाही को फ़रोग़ देना हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा है कि ख़वातीन के लिए माशरती, मुआशी, सियासी और तमाम शोबाए ज़िंदगी में मसावी मौक़ा को यकीनी बनाने के लिए मज़ीद अमली इक़दामात की ज़रूरत है। बेगम कमिश्नर ने तमाम स्टॉल्स को विज़िट किया और ख़वातीन की सलाहियतों को सराहा, जिन्होंने माशरे की फ़लाह बहबूद के लिए अंत तक कोशिश की और अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। उन्होंने बेहतरीन नुमाइश के इनकात पर म्यूजियम इंतज़ामिया की काविशों को सराहा। कबल अज़ीम डायरेक्टर बहावलपुर म्यूजियम मोहम्मद ज़ुबैर रबानी, डायरेक्टर पंजाब आर्ट्स काउंसिल बहावलपुर सजाद हुसैन ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि आलमी यौम ख़वातीन का बुनियादी मकसद ख़वातीन के हकूक़ और इनके तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से आगाही पैदा करना है। इसलिए दुनिया भर में 8 मार्च को आलमी यौम ख़वातीन मनाया जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा ने साल 2024 का तहीम ख़वातीन में सरमायाकारी के पेशरफ्त को तेज़ करना रखा है और इस तनाज़ुर में आज की ये नुमाइश मुनक़िद की गई है ताकि दही इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन के हुनर को सामने लाया जा सके। इस मौका पर आर्टिस्ट नुसरत यास्मीन, सलमा कुरैशी, अस्मा अहमद, सुगरा शबीर, सफिया बीबी, शाहाना जमाल, राबिया हमीद, तस्कीन कौसर, आसिया नूर अलवी, शमा आसिम, बुशरा असलम, राबिया सदीक, उज़मा कवल, सानिया नाज, इकरा इकबाल, फजीला जैदी, गवर्नमेंट कॉलेज बाय ख़वातीन सैटेलाइट टाउन की तलबात और दीगर के आर्ट्स वर्क नुमाइश में रखे गए। खबर शामिल करते हैं नाला खुर्द से। फायरिंग, यूनिवर्सिटी ऑफ अखाड़ा में 2 ग्रुपों की लड़ाई तशद्दुद अख्तियार कर गई। यूनिवर्सिटी के अहाता में 2 ग्रुपों में क्रॉस फायरिंग से एक तालिब इल्म शदीद जख्मी तालिब इल्म को अखाड़ा हस्पताल मुंतकिल किया गया, जिस पर हालत शदीद खराब होने पर साहिवाल रेफर कर दिया गया। 2 ग्रुपों की फायरिंग से यूनिवर्सिटी इंतजामिया की सिक्योरिटी का पोल खोल कर रख दिया। यूनिवर्सिटी ऑफ अखाड़ा तालीम हासिल करने का इदारा कम और किसी जंग का मैदान ज्यादा लगता है। मुकामी पुलिस ने मौके पर पहुंच कर कार्रवाई का आगाज कर दिया। सिविल सोसाइटी का आला हुकाम से फौरी नोटिस लेकर नाअहल सिक्योरिटी इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। याद रहे कुछ दिन कबल ही यूनिवर्सिटी ऑफ अखाड़ा के प्रोफेसर पर भी फायरिंग की गई थी, जिससे वो जख्मी हो गए हैं। खबर शामिल करते हैं डिस्ट्रिक्ट सजावल से। क्राइम रिपोर्टर अशरफ जद के मुताबिक एसटीपी अगवानों ने एसएसपी शहला कुरैशी के ऑफिस के सामने रोड बंद करके धरना दे दिया है, जिसमें एसटीपी के कारकुन, लेडीज कारकुनों ने शिरकत की। इस मौके पर एसटीपी अगवानों का कहना है कि जब से एसएसपी शहला कुरैशी डिस्ट्रिक्ट सजावल में आई हैं, तब से मंशियात फरोशी अरूज पर आ गई है। टारगेट किलिंग, बाइक चोरी रोज का मामूल बन गया है, जबकि एसएसपी शहला कुरैशी सिर्फ मंशियात फरोशों से हफ्ता लेने में लगी हुई हैं। जबकि जो भी सहाफ़ी मंशिया के खिलाफ आवाज़ उठाता है, इनकी आवाज़ झूठी FIR करके हमेशा के लिए बंद कर दी जाती है। जबकि एसटीपी सरबराह ने सहाफ़ी अशरफ जद अली अकबर मरी के ऊपर की गई झूठी FIR की मज़ामत की और इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सिंध हाई कोर्ट CM सिंध मुराद अली शाह IG सिंध से पुरजोर अपील की है कि माफिया का साथ देने वाली पुलिस अफसरान को फारिग करके नौजवान नस्ल को बचाया जाए। इस मौके पर एसटीपी अगवानों ने ऑन न्यूज से बात करते हुए कहा, यहाँ पर लोगों ने धरना दिया हुआ है। आइए उससे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। कहना पड़ता है कि पर है और यहाँ की इंसानिया जो है वो नींद में सोई है और कोई भी इंसानिया की तरफ से ऐसी पेशरफत नहीं की जिससे ये जो क्रिमिनल है, जो डाकू है, वो पकड़ने आ सके। उसके अलावा जो यहाँ पे मंशियात हुई है वो सरेआम चल रही है। हर दुकान पे, हर स्टॉप पे, हर रोड पे, हर रास्ते पे, जहाँ जहाँ की दुकानें हैं, मार्केटें हैं, वहाँ पे सरेआम जो है वो
معیشت چل رہی ہے, مچھر کے اڈے قائم ہیں اور یہاں جوا کے اڈے قائم ہیں, مگر انتظامیہ جو ہے وہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. تو ہم یہ آپ کے توسط سے نیوز کے حوالے سے, نیوز ون کے حوالے سے ہم آپ کے توسط سے یہ مطالبہ کرتے ہیں اعلیٰ حکام سے, سینٹرل گورنمنٹ سے, چیف آف آرمی اسٹاف سے, چیف آف جسٹس سے, کہ مدارہ سجاول ڈسٹرکٹ میں جو یہ بدامنی لہر ہے اس کو ختم کرائیں اور یہاں کے انتظامیہ ہے ان کو پابند بنائیں, تاکہ وہ جو غریب لوگ ہیں جو بے قصور ہیں ان کو پکڑ کے, جو صحافی برادران ہیں ان کے اوپر بھی زیادتیاں ہوئی ہیں, اور جو شہری سوشل ورکر ہیں ان کے اوپر بھی زیادتیاں ہو رہی ہیں, اور وہ بھی ان ڈاکوں کے عطاب کے نیچے آ چکے ہیں. تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو انتظامیہ ہے یہ فوراً ان کے خلاف جو ڈاکو ہیں, جو چور ہیں, جو لٹیرے ہیں, ان کے خلاف بھرپور آپریشن کر کے ان کو کیفرے کردار تک پہنچائے اور ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے. اور جو یہاں کے کمیونسٹ ہیں, یہاں کے جو سوشل ورکر ہیں, یہاں کے جو صحافی ہیں, یہاں کے جو اسٹیک ہولڈر ہیں, جو سیاسی سماجی تنظیموں کے کارکنان ہیں, ان کو تحفظ دیا جائے اور یہاں کی عوام کو تحفظ دیا جائے. کاموکی مائی اسکول میں سالانہ رزلٹ تقسیم انعامات پروگرام کا انعقاد کیا گیا. ہمارے نمائندہ محمد نوید گرائی کی رپورٹ کے مطابق ہر سال کاموکی تحصیل بھر کے پرائیویٹ اسکولوں میں سالانہ رزلٹ تقسیم انعامات کے مختلف پروگراموں کا انعقاد کیا جاتا ہے. اسی طرح کاموکی مائی اسکول میں بھی پروگرام کا انعقاد کیا گیا, جس میں مختلف اسکولوں کے پرنسپل, خواتین اور حضرات اور پریس کلب سادو کی صدر محمد نوید گرایا, نائب صدر ملک راشد محمود, لیگل ایڈوائزر عرفان منیر کمبو, ایڈوکیٹ نے خصوصی طور پر شرکت کی. کاموکی پروگرام کا آغاز صبح 9 بجے شروع ہو کر دوپہر 2 بجے اختتام پذیر ہوا. پروگرام میں مائی اسکول کے ڈائریکٹر روبینہ رشید انجم اور سٹاف کی طرف سے پروگرام کا انعقاد کیا گیا. بچوں نے پروگرام میں مختلف ٹیبلو پیش کر کے والدین اور اساتذہ سے خوب داد وصول کی. میاں رشید انجم نے والدین اور بچوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس علاقے میں ہمارے اسکول کے بچے ہر سال پوزیشن حاصل کر کے اسکول اور اساتذہ کا نام روشن کرتے ہیں, جس پر ہمیں پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں پر فخر ہے. والدین کو بھی چاہیے کہ بچوں پر دھیان دیں اور ان کے اچھے مستقبل کے لیے ہمارا ساتھ دیں. کاموں کی پروگرام کے آخر میں اچھی کارکردگی دکھانے والے بچوں میں شیلڈز بھی انعامات میں دی گئی اور آنے والے مہمانوں کے لیے توازے کا اہتمام بھی کیا گیا. خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے شالامار گارڈن میں سیمینار اور تقریبات کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر شالامار ڈاکٹر انم فاطمہ نے خصوصی شرکت کی. تقریب میں خواتین اور طلباء نے مختلف سٹال بھی لگائے. تقریب میں خواتین اور طلباء کی کثیر تعداد نے اپنی شرکت کو یقینی بنایا. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ محمد اظہر مشتاق سے. جی اظہر مشتاق, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں لاہور شالیمار گارڈن کے اندر, جہاں پر آج وومن ڈے کے حوالے سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا. یہاں پر خواتین کی بڑی تعداد نے اس تقریب میں شرکت کی ہے. میرے ساتھ اس وقت اسسٹنٹ کمشنر شالیمار ڈاکٹر انم فاطمہ موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. جی میڈم, مجھے یہ بتائیے گا خواتین کے حوالے سے آپ کیا پیغام دیں گے؟ بالکل, خواتین کے حوالے سے پیغام ہے کہ ایوری کیریئر آپشن از اوپن ٹو دیم, لیڈرشپ از اوپن ٹو دیم. یہ ورک شاپ ہم نے لیڈرشپ کے حوالے سے ارینج کی تھی. اس میں ہمارے پاس 5 ہمارے تحصیل کے کالجز اور ساتھ ایک اسکول جو ہائر سیکنڈری ہے, اس کے انتہائی قابل, انتہائی کمپلیسڈ بچے اور انتہائی کمپلیسڈ ٹیچرس. ڈی سی صاحبہ انفارچونیٹلی کوڈنٹ بی پارٹ آف اٹ, لیکن ہم نے ان بچوں کی جو اکمپلشمنٹس ہیں ان کو آنر کرنے کے لیے ان کے سووینئرز ہیں جو بعد میں ان تک پہنچا دیے جائیں گے. باقی ان بچوں نے پرفارمنسز کی ہیں, انہوں نے ورک شاپس اٹینڈ کی ہیں, دے ہیڈ اے گریٹ ٹائم. کیا گیا, یہ انتہائی شاندار تقریب تھی. اس کے اندر خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی بڑی تعداد نے بھی یہاں پر شرکت کر کے مختلف سٹالز لگا کے اپنی اشیاء کو یہاں پر نکھار پیدا کیا اور فروخت کیا. جی بہت شکریہ اظہر مشتاق تفصیلات سے آگاہ کرنے کا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں. فاضل پور سے ہمارے بیورو چیف شوکت اشاری کی رپورٹ کے مطابق راشن پور حکومت پنجاب کی طرف سے دیے جانے والے اہداف مکمل نہ کرنے اور فرائض میں غفلت برتنے میں ڈپٹی کمشنر راشن پور نے 12 سے زائد افسران کو شوکاز نوٹس جاری کر دیے. تمام افسران سے ایک ہفتہ کے اندر وضاحت طلب. تفصیل کے مطابق حکومت پنجاب کی طرف سے عوام کو فوری ریلیف فراہم کرنے اور حکومت ثمرات عوام تک براہ راست پہنچانے میں ناکامی برتنے پر ڈپٹی کمشنر راجن پور ڈاکٹر منصور احمد نے تحصیلدار محمد شہزاد روجان, زاہد حسین نائب تحصیلدار روجان, عزیز اللہ روجان, شہباز احمد میونسپل آفیسر روجان, اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر محمد جہانگیر, محمد سعید تحصیلدار راجن پور, محمد حنیف اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایگریکلچر, محمد عارف ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر, افتخار احمد قریشی نائب تحصیلدار راجن پور, امجد فاروق پتافی نائب تحصیلدار راجن پور, عقیل گول سول ڈیفنس آفیسر, حبیب احمد SDO پبلک ہیلتھ راجن پور شامل ہیں.
शोकास नोटिस जारी करके रिपोर्ट हुकूमत पंजाब को भिजवा दी। तमाम ज़िला अफसरान और महकमा माल के अफसरान से एक हफ्ता के अंदर तहरीरी जवाब भी तलब कर लिया है। रनाला खुर्द अब रुख करते हैं रनाला खुर्द का। रनाला खुर्द यूनिवर्सिटी ऑफ उकाड़ा में ख़वातीन के आलमी मौका पर एक सेमिनार का एहतमाम किया गया। सेमिनार से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन का कहना था कि कोई रियासत या इदारा ख़वातीन की शमूलियत के बगैर तरक्की नहीं कर सकता। मज़ीद रिपोर्ट करें हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हाजी असलम सजाद। रनाला खुर्द यूनिवर्सिटी ऑफ उकाड़ा में ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर एक सेमिनार मुनक्कद किया गया, जिसमें ग्लोबल ग्रुप ऑफ एजुकेशन की मिस साजिदा और कैडेट कॉलेज उकाड़ा से मिस रुखसाना ने शमूलियत की। सेमिनार से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन का कहना था कि कोई रियासत या इदारा ख़वातीन की शमूलियत के बगैर तरक्की नहीं कर सकता। इस मौके पर सेमिनार की चीफ ऑर्गेनाइजर और यूनिवर्सिटी की डायरेक्टर कैरियर काउंसलिंग डॉक्टर नसरीन अख्तर ने शिरकत से खिताब किया और आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। आखिर में मुंतजिम में शील्ड तकसीम की गई। कैमरा टीम के साथ असलम सज्जाद, ऑन न्यूज़ रनाला खुर्द। खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। हमारे नुमाइंदे शुजाउद्दीन गुजर की इस रिपोर्ट के मुताबिक बहावलनगर खून सफ़ेद हो गया। अपने ही लख्ते जिगर ने बाप को सरेआम छुरियों के वार करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया। कत्ल की लर्ज़ाखेज़ वारदात, बेटे ने बाप को छुरियों के वार करके जान से मार दिया। बाप को कत्ल करने के बाद बेटा थाने पेश होकर गिरफ्तारी दे दी। कत्ल की वारदात पुरानी सब्जी मंडी के पास पेश आई। बेटे बाबर ने बाप जमील को छुरियों के वार से कत्ल कर दिया। मकतूल नज़ीर कॉलोनी के रिहायशी थे। SDPO सदर और थाना सिटी ए और B डिवीज़न के SHO नफरी समेत मौके पर पहुंच गई। खबर शामिल करते हैं कामुकी से। हमारे नुमाइंदे मियां अज़हर अली की रिपोर्ट के मुताबिक रमज़ान अल मुबारक की आमद की खुशी में TBA कामुकी के ज़ेर इंतज़ाम ईवान अदल कामुकी में एक अज़ीमुल शान महफिल नात रसूल सर। खबर शामिल करते हैं कामुकी से। हमारे नुमाइंदे मियां अज़हर अली की रिपोर्ट के मुताबिक रमज़ान अल मुबारक की आमद की खुशी में TBA कामुकी के ज़ेर इंतज़ाम ईवान अदल कामुकी में एक अज़ीमुल शान महफिल नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इनकाद पज़ीर हुई। नात ख्वानों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नात के फूल निछावर किए। महफिल नात से मौलाना अमादुद्दीन मुस्तफ़ाई ने खिताब करते हुए रमज़ान मुबारक की बरक़ात फ़ायद के बारे आगाह किया। खुर्रम मुख्तार भंगू AC कामुकी महफिल नात में ख़ुसूसी शिरकत करने के लिए तशरीफ़ लाए। महफिल के इख्तिताम पर सदर TBA मोहतरम फलक शेर विनिंग ने हदिया अकीदत पेश किया। जनरल सेक्रेटरी TBA राना ज़ियाउल्लाह ने स्टेट सेक्रेटरी के फ़राइज़ अंजाम दिए। सदर साधु की प्रेस क्लब गुलाम कैसर विंग ने मीडिया कवरेज का इंतज़ाम किया। शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से DPO नारोवाल राना ताहिर रहमान खान की सरबराही में नारोवाल पुलिस का समाज दुश्मन नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। तफसीलात के मुताबिक DSP शकरगढ़ की निगरानी में SHO थाना शाह गरीब ने डाकुओं और चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन में 2 अदद डकैत और चोर के गैंग्स कारिंदों को गिरफ्तार करके मुलजमान के कब्जा से तकरीबन 17 लाख रुपए का माल मसरूका बरामद कर लिया। चोरी और डकैती के 23 मुकदमा ट्रेस आउट कर लिया। DSP हेडक्वार्टर की निगरानी में SHO थाना सदर नारोवाल की बड़ी कार्रवाई। डाकुओं के खिलाफ क्रैकडाउन में 5 रुकनी डकैत गैंग कारिंदों को गिरफ्तार करके मुलजमान के कब्जा से 30,50,000 रुपए नकदी, 3 मोटरसाइकिल और 5 पिस्टल 30 बोर बरामद, जबकि 15 मुकदमा ट्रेस आउट। मुलजमान से मजीद तफ्तीश जारी है। DSP सदर नारोवाल की निगरानी में SHO थाना अहमदाबाद ने मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन मुलजिम के कब्जा से 1 किलो 360 ग्राम चर्स बरामद कर ली। SHO थाना रेगा खास ने 2 मंशियात फरोशों के कब्जा से 30 लीटर शराब बरामद कर ली। DSP जफरवाल की निगरानी में SHO थाना जफरवाल ने मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन में 4 मुलजमान के कब्जा से 1 किलो 710 ग्राम चर्स और 10 लीटर शराब बरामद कर ली। तमाम मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके पाबंद सलासल कर दिया। DPO नारोवाल राना ताहिर रहमान खान ने कहा कि जिला नारोवाल से समाज दुश्मन नासिर का खात्मा करना मेरा मिशन है और इस मिशन की तकमील में नारोवाल पुलिस के तमाम अफसरान और मुलाजमान हमतन कोशां हैं। और दूसरी जानिब सिब्बी में मेगा बुक फेयर रजिस्टर की जानिब से गवर्नर हाउस रोड पर 2 रोज़ा बुक स्टॉल इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी SSP सिब्बी इनायतुल्लाह बंगलज़ई थे, जिसने बुक स्टॉल बाकायदा तौर पर रिबन काट कर इफ्तिताह किया, जो 2 रोज़ तक मोहम्मद सलीम सरपरस्ती में जारी रहेगा। SSP सिब्बी इनायतुल्लाह बंगलज़ई का हमारे नुमाइंदे खुर्रम शहजाद से बात करते हुए कहना था कि दौर जदीद में किताबों की अहमियत को उजागर करना वक्त की अहम ज़रूरत है। इन किताबों को पढ़ कर ही आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं। बुक स्टॉल से पढ़े लिखे नौजवानों में आगाही के साथ ही मालूमात में भी इजाफा होगा।
کتب اور تصانیف کی اہمیت موجودہ دور میں بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ دور جدید میں نوجوانوں کو اپنے وقت میں زیادہ حصہ مطالعے میں صرف کرنا چاہیے۔ کتابیں انسان کی بہترین ساتھی ہیں۔ ان کے مطالعے سے جہاں علم کی دولت حاصل ہوتی ہے، وہیں پرشعور آگاہی کے علاوہ مفید معلومات کا انمول خزانہ میسر آتا ہے۔ نوجوان نسل کتابوں کے مطالعے کو معمول بنا کر اپنے اوقات کو مفید بنائیں تاکہ کامیابی آپ کے قدم چوم سکے۔ بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق اور ڈپٹی کمشنر بکر ڈاکٹر نور محمد ایوان کی خصوصی ہدایت پر ڈسٹرکٹ آفیسر انڈسٹریز میڈم شفق ناز کا شہر میں مختلف کریانہ شاپس، سویٹ شاپس، فروٹ شاپس اور چکن کی دکانوں کی انسپیکشن کی، جس میں اوور چارجنگ کرنے والے مختلف دکانداروں کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے کئی ایک دکانیں سیل کی اور بہت ساری دکانوں کو جرمانہ بھی کیے۔ اس موقع پر میڈم شفق ناز کا کہنا تھا کہ اوور چارجنگ کرنے والے دکانداروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی۔ پرائس کنٹرول کو متحرک بنا کر عوام کو بھرپور ریلیف دیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے رپورٹر میاں انصر وٹو کی رپورٹ کے مطابق منڈی احمد آباد کے نواحی آبادی میاں باغ علی وٹو کے رہائش میاں محمد زمان وٹو میاں انصر وٹو کے ملازم ابراہیم شیخ کے گھر کو اچانک آگ لگ گئی، جس سے غریب محنت کش کا سارا گھر کا سامان جل کر راکھ ہو گیا اور 1122 کے پہنچنے سے پہلے سارا گھر جل چکا تھا، لیکن گھر کو آگ لگنے کی کوئی وجوہات سامنے نہ آ سکی۔ محنت کش ابراہیم شیخ کا بتانا ہے کہ آگ لگنے وقت اس کے 2 چھوٹے بچے گھر میں موجود تھے۔ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ان کے بچوں کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ ان کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور اہل علاقہ کے لوگوں سے مدد کرنے کی اپیل۔ خبر شامل کرتے ہیں سجاول سے ہمارے کرائم رپورٹر اشرف جید کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ سجاول میں ایس ایس پی شیلا قریشی کو ہٹانے کے لیے اور منشیات کو ختم کرنے کے لیے ضلع سجاول کی عوام سراپا احتجاج۔ ڈسٹرکٹ سجاول ایس ایس پی کے خلاف دھرنا اور ایس ایس پی سجاول نام منظور کے نعرے اور چرس افیون آئس گٹکا مافیا کے خلاف دھرنا اور صحافیوں پہ تشدد۔ علی اکبر مری اور اشرف جید کو جھوٹے کیسوں میں گرفتار کر کے ان پر جھوٹی FIR کاٹنا نامنظور۔ ایس ایس پی کو سسپینڈ کیا جائے، یہی مطالبہ رکھ کر سارے وہاں کے لوگ وہاں کے رہائشی ڈسٹرکٹ سجاول ایک کامیاب بڑا دھرنا لگایا گیا۔ امن جتے امن جی نگری آیا سندھ تو ہوئی امن جی نگری ہے، پر خاص چوندا ہے تے لاڑ پٹی امن جی دھرتی ہے۔ اتا روز پھڑو، روز داڑا، روز پھڑ منشات عام ان جو ذمہ وار کیر ہے۔ پیرا سنے پیری مقرر بدائے جائیں اتاں جو انتظام ہے عملدار آہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے۔ ناروال ایوان عدل میں موسم بہار 2024 شجرکاری مہم کا آغاز۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ناروال دیگر ججز نے ایوان عدل اور فیملی کمپلیکس میں لوکارٹ سمیت مختلف اقسام کے پودے لگائے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اعجاز الرحمان بیگ نے اس موقع پر کہا ہے کہ درخت انسانی زندگی میں بنیادی اہمیت کے حامل ہیں، جن کے بغیر زندگی کا تصور ممکن نہیں۔ درخت حیات کا سبب ہیں اور ان کی حفاظت سے ہی زندگی قائم ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں تاکہ آلودگی میں کمی ہو۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا طارق محمود انجم، سینئر سول جج سول ڈویژن محترمہ میڈم منزہ عاصم، سینئر سول جج کرمنل ڈویژن صابر حسین، سول جج نصیر رشید، سول جج محترمہ صوبیہ صادق، سپرنٹینڈنٹ طارق محمود کے علاوہ سب ڈویژن فارسٹ آفیسر ناروال علی عباس، رینج فارسٹ آفیسر شکرگڑھ عاطف پریم دیگر اس موقع پر موجود تھے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ناروال نے مہم کے آغاز کے موقع پر محکمہ جنگلات کے افسران پر زور دیا ہے کہ وہ عام آدمی میں درخت لگانے اور ان کی حفاظت کرنے کا شعور اجاگر کریں تاکہ لگائے گئے درختوں کو ضائع ہونے سے بچایا جا سکے۔ ٹورنر محمد خان سے آپ کو بتاتے چلیں، خواتین کے عالمی دن کے سلسلہ میں جماعت اسلامی خواتین ونگ کا فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی اور پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق خواتین کے عالمی دن کے سلسلہ میں جماعت اسلامی خواتین ونگ کی جانب سے فلسطینی عوام سے یکجہتی کے لیے ضلع میر ریحانہ عشرت قریشی کی قیادت میں ریلی نکالی گئی اور پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر رہنما عبدالقدوس اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل نے فلسطین میں ظلم کی انتہا کر دی ہے، لیکن افسوس کہ پوری دنیا اور امت مسلمان خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ پوری دنیا میں رہنے والی خواتین کو ان کے جائز حقوق دیے جائیں اور فلسطینی عوام پر ظلم اور بربریت کا خاتمہ کیا جائے۔ بصورت دیگر مسلمان اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔
कामों की न्यू पी स्कूल सिस्टम में कल्चर डे जोशो खरोश से मनाया गया। हमारी नुमाइंदा मोहम्मद नवीद गराई की रिपोर्ट के मुताबिक पूरे पाकिस्तान की तरह कामों की न्यू पी स्कूल सिस्टम में भी कल्चर डे जोशो खरोश से मनाया गया। प्रोग्राम में बच्चों और साजा ने रंग बिरंगे मलबूसात जेब तन कर रखे थे। पाकिस्तानी कल्चर को फ़रोग देने के लिए स्कूल के डायरेक्टर अवैस खरल और प्रिंसिपल मिस शानज़े ने बहुत बड़े इवेंट का एहतमाम किया। प्रोग्राम में इस्लामिक पब्लिक हाई स्कूल के डायरेक्टर सर शमशाद ने भी खसूसी तौर पर शिरकत की। प्रेस क्लब सादोकी से सदर मोहम्मद नवीद गराया और सीनियर नायब सदर मलिक राशिद महमूद को भी खसूसी तौर पर मदद किया गया। प्रोग्राम में पंजाबी, बलोटी, सिंधी और सरहदी इलाकों के कल्चर को फ़रोग देने के लिए एहतमाम किया गया। स्कूल प्रोग्राम में मेहमानों के साथ साथ वालिदैन और बच्चों की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। प्रोग्राम में आने वाले मेहमानों के लिए स्कूल की तरफ से तोज़ा का एहतमाम भी किया गया। खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा शाहिद इकबाल खिची तहसील रिपोर्टर तांदिया वाला के मुताबिक सीनियर रहनुमा यूथ विंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ राय तनवीर खरल उम्मीदवार MPA हल्का PP 103 की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से खसूसी मुलाकात। राय तनवीर खरल ने अली अमीन गंडापुर से इनके वालिद मोहतरम के वफात पर इजहार अफसोस किया और फातिहा ख्वानी की। राय तनवीर खरल ने अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला बनने पर मुबारकबाद पेश की और इस मौके पर पाकिस्तान के नामवर सियासी शख्सियात से मुलाकातें और सियासी हाल पर तबादला ख्याल हुआ। फरीद यूनिवर्सिटी रहीमिया खान में आर्ट और डिज़ाइन नुमाइश का इनेकाद हुआ। नुमाइश में तलबा तलबात ने 300 तख्लीकी फ़न पारे पेश किए। तफसील बता रहे हैं चौधरी बिलाल अकरम। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी के टेक्सटाइल और फ़न आर्ट्स के तालिब इल्मों की जानब से पेश करदा फ़न पारों में आर्ट और टेक्सटाइल डिज़ाइन, पेंटिंग, लैंडस्केप्स, नक्काशी, तराकश और मुस्लिम सकाफ़ती फ़नून लतीफ़ा, इस्लामिक और टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स डिज़ाइन शामिल थे। फ़न पारों की तख्लीक में जदीद तकाज़ों का भी ख्याल रखा गया था। जहाँ हम क्लास टीचिंग के ऊपर ज़ोर देते हैं वहाँ हम तालिबात को और तलबा को मौका देते हैं कि वो अपनी स्किल्स को एग्जीबिशन की फॉर्म में जो है डिस्प्ले करें। एग्जीबिशन थी हमारी जिसमें हम लोगों ने आर्ट और करिकुलर एक्टिविटीज़ का बताया है। इसमें डिफरेंट बच्चों ने पार्टिसिपेट किया, आर्ट, टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग के, फ़ाइन आर्ट्स के स्टूडेंट्स ने, और इसके अंदर डिफरेंट कैलीग्राफी थी, बच्चों की पेंटिंग्स थी, बच्चों ने अपने सारे सेमेस्टर के जो काम थे वो डिस्प्ले किया था। इसके अलावा जो बाकी स्टूडेंट्स भी थे उन लोगों के लिए भी ये चीज़ थी कि वो अपना काम यहाँ पर डिस्प्ले करें। मैंने मुग़ल एम्पायर से इंस्पायर हो के मुग़ल आर्ट पे वर्क किया है और मेरा वर्क जो है उस पर है पैनल्स हैं, 2 पैनल, उस पर मैंने टिकरी आर्ट का वर्क किया। टिकरी आर्ट और मोज़ैक, उनको मोज़ैक भी कहा जाता है। ने एब्स्ट्रैक्ट आर्ट पे काम किया है जिसमें हमने ज्योमेट्रिकल शेप्स को यूज़ करके हमने पोर्ट्रेट्स ड्रॉ किए हैं जिसका मीडियम है पोस्टर कलर्स। और लाइक इस तरह के एग्जीबिशन यूनिवर्सिटीज़ में होने चाहिए ताकि स्टूडेंट्स को मोटिवेशन मिल सके। डेकोरेशन वगैरह बहुत ही मेहनत सबने की और बहुत अच्छा काम किया हुआ सबने। नुमाइश का मकसद यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम बच्चों को तालीम के साथ अमली काम की भी तरबियत देना ताकि इनकी सलाहियतों में निखार आए और वो माशरे के कारआमद शहरी बन सकें। चौधरी बिलाल अकरम, ऑन न्यूज़, रहीमिया खान। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।